अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं तारीख का ऐसा खतरनाक किरदार जिसे तेज जहर दिया गया, गोलियां मारी गईं, लेकिन वो न मरा। उसे शैतान का पीर, दुनिया का बदतरीन गुनाहगार और बदखसलत तरीन इंसान गर्दाना जाता है। क्या आप जानते हैं दुनिया में ऐसी जगह जहां मरने वाले की मैयत के साथ गैर अखलाकी रक्स किया जाता है। आज की वीडियो में आप अमेजिंग बट इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। दोस्तों चलते हैं आज के सफर पर। फैक्ट नंबर 1, अगर हम बात करें इंसानी दिमाग की तो ये बहुत कम्प्लेक्स चीज है। आपको ये जानकर हैरानी होगी, हमारा दिमाग एक लम्हे में 100 मिलियन इंफॉर्मेशन के टुकड़ों को रिसीव करता है। आप सोच रहे होंगे ये कैसे मुमकिन है, तो घबराने की बात नहीं। आप एक लम्हे में जब देखते हैं तो आंखों से उसी लम्हे नाक से बू को महसूस भी करते हैं, कानों से आवाज को भी सुनते हैं और जिल्द से भी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 2, मच्छर से मलेरिया और डेंगू जैसी खतरनाक बीमारियां जन्म लेती हैं। अगर मच्छर से बच जाया जाए तो बहुत सी बीमारियों से बचा जा सकता है। अगर आप लहसुन को अपनी जिल्द पर मल लें तो उससे मच्छर आपके बिल्कुल भी करीब नहीं आएगा। ये तो कुछ भी नहीं, इसके साथ साथ लोग भी आपके करीब नहीं आएंगे। कैसा अच्छा तरीका है। फैक्ट नंबर 3, 1945 में जापान के साथ जंग में जापान को बहुत नुकसान हुआ। कहते हैं जब वक्त बुरा हो तो ऊंट पर बैठे इंसान को कुत्ता काट लेता है। इसी तरह इस जंग के मौके पर जापान के साथ भी एक बार कुछ ऐसा ही हुआ। 1000 जापानी सोल्जर्स छुपने के लिए एक दलदली इलाके में दरख्तों में घुस गए, लेकिन इनकी किस्मत इतनी खराब कि वहां पर मगरमच्छों ने उन पर हमला करके 1000 में से 980 सोल्जर्स को लुकमा अजल बना दिया। ये किसी भी आर्मी के लिए बहुत नुकसान की बात है। फैक्ट नंबर 4, अच्छा फैसला इल्म की बुनियाद पर किया जाता है। अगर बर वक्त सही फैसला न लिया जाए तो नुकसान पहुंचता है। माजी में चंद बड़ी कंपनियों के सरबराहों की तरफ से किए गए फैसलों को आज देखे तो हैरत होती है कि कितने छोटे छोटे फैसलों की वजह से बड़ी बड़ी कंपनियां तबाह हुई। अगर कैमरे की दुनिया की बात करें तो कोडक का नाम लिए बगैर बात अधूरी होगी। कोडक कंपनी ने फिल्म फोटोग्राफी में कमाल महारत दिखाई और दुनिया में नाम पैदा किया, लेकिन वक्त की लहरों में बहने की बजाय ये अपनी महारत पर नाज ही करने लगी। कंपनी के इंजीनियर्स ने डिजिटल फोटोग्राफी को डेवलप कर लिया, लेकिन कंपनी को खौफ था इसका फिल्म फोटोग्राफी का कारोबार ठप न हो जाए। 2012 में कंपनी को इसका खुमियाजा दिवालिया होकर अदा करना पड़ा। 2013 में कंपनी फिर शुरू हुई, लेकिन इसमें पहले वाली बात न थी। फैक्ट नंबर 5, ब्लू व्हेल्स दुनिया की वाहिद ऐसी मछली है जिसकी सबसे स्लो हार्ट बीट है, यानी उसका दिल बहुत आहिस्ता हरकत करता है। इसका दिल 1 मिनट में सिर्फ 4 से 8 बार ही धड़कता है। फैक्ट नंबर 6, ताजमहल के मुतालिक ऐसा फैक्ट जो बहुत ही कम लोग जानते हैं। शाहजहां 5वां मुगल शहंशाह था। वो 17वीं सदी में हिंदुस्तान का हुक्मरान था। उसकी तामीर करदा मशहूर इमारत ताजमहल है, जो उसकी चहेती बीवी मुमताज की याद में तामीर कराई। वो उसकी पसंदीदा मलका थी। 1629 में जब मुमताज वफात पाई तो शाहजहां ने उसके मकबरे को एक शाहकार बनाने की ठान ली। उसने इस मकसद के लिए जमुना के नजदीक एक जगह का इंतखाब किया और अपने ख्वाबों के ताजमहल को हकीकत का रूप दे डाला। जब ताजमहल की तामीर अपने इख्तिताम को पहुंची तब शाहजहां का ये इरादा था कि दरिया के मुखालिफ किनारे पर अपने लिए भी संगे मरमर का एक मकबरा तामीर करवाए, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। उसके बेटे औरंगजेब ने उसके खिलाफ बगावत की और उसे आगरा में नजरबंद कर दिया। 1666 में शाहजहां वफात पा गया और ताजमहल में अपनी बीवी के कदमों में दफन हुआ। बहुत कम लोग जानते हैं कि ताजमहल दिन और रात में मुख्तलिफ रंग बदलता है। सहर के वक्त ताजमहल का रंग गुलाबी और शाम के वक्त दूधिया सफेद होता है। इन बदलते रंगों को औरत के मिजाज से तशबीह दी जाती है। वो ताजमहल एक मिजार है, मगर उसे देखकर कभी मौत का ख्याल नहीं आया, बल्कि हमेशा ही ये लगा कि इसकी शक्ल में मोहब्बत मुजस्सम है। फैक्ट नंबर 7, नेपाल के दारुल हुकूमत काठमांडू से 40 मिनट की परवाज लोकला एयरपोर्ट पर ले जाती है, मगर क्या वजह है कि इसे दुनिया का खतरनाक तरीन एयरपोर्ट करार दिया गया। इस फजाई अड्डे को दुनिया का खतरनाक तरीन एयरपोर्ट इसलिए समझा जाता है क्योंकि सतह समंदर से 2800 मीटर बुलंदी पर इस एयरपोर्ट की लैंडिंग पट्टी बस 500 मीटर ही लंबी है। इसका इख्तिताम
ایک گہری کھائی پر ہے اور جب طیارہ لینڈ کرتا ہے اور لینڈنگ گیئر گرائے جاتے ہیں تو ایسی آواز آتی ہے جو اس خوف کو مزید بڑھا دیتی ہے، مگر مہم جو افراد کے لیے یہ زبردست تجربہ ہوتا ہے جو کسی رولر کوسٹر سے کم نہیں۔ اس ایئرپورٹ میں کسی قسم کی نیویگیشن مدد نہیں ملتی، جبکہ رات کو پرواز کا اترنا ممکن نہیں کیونکہ موسم پل پل بدلتا ہے۔ ویسے تمام تر خطرات کے باوجود یہ ایئرپورٹ دنیا کے چند خوبصورت ترین ایئرپورٹس میں سے بھی ایک ہے، جہاں سے کوہ ہمالیہ کی چوٹیوں کے ساتھ اور دیگر قدرتی مناظر کی خوبصورتی دیکھی جا سکتی ہے۔ فیکٹ نمبر 8، ہمارے ملک میں انتقال ہونے کے بعد کچھ دنوں تک غم منانے کی روایت ہے، لیکن دنیا میں ایک ملک ایسا بھی ہے جہاں میت کو دفناتے وقت لواحقین رقص کرتے نظر آتے ہیں۔ ڈیلی میل کی رپورٹ کے مطابق یہ عجیب و غریب روایت چین کے کچھ دیہی علاقوں میں رائج ہے، جہاں کسی شخص کی موت ہونے پر جنازے کے دوران غیر اخلاقی رقص کروایا جاتا ہے، جسے عرف عام میں اسٹرپ ڈانس کہتے ہیں۔ لیکن اب دور کی تبدیلی کے ساتھ یہ روایت بھی جدید شکل لے چکی ہے۔ اب شوہر کی موت ہونے پر بیوی اسٹرپ ڈانسرز کو بلاتی ہے، جہاں یہ سب مل کر رونے کا ڈرامہ کرتے ہیں۔ ان خواتین کا کہنا ہے کہ ایسا کر کے وہ اپنے شوہر کو آخری تحفہ دیتی ہیں۔ چین کے دیہی علاقوں میں یہ روایت برسوں سے چلی آ رہی ہے۔ دیہاتیوں کا کہنا ہے کہ لڑکیوں کو غیر اخلاقی رقص کرنے سے مرنے والے شخص کے آخری سفر میں زیادہ لوگ جمع ہوتے ہیں، جس سے مرنے والے کی روح کو سکون ملتا ہے۔ لیکن اب چین کی حکومت اس عجیب و غریب روایت کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے پابندی عائد کرنے کی ٹھان چکی ہے۔ فیکٹ نمبر 9، دنیا میں اب شاید شاذ و نادر ہی کوئی ایسا شخص ملے گا جو کورونا وائرس اور کووڈ-19 جیسے الفاظ کو نہ جانتا ہو۔ مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ نوول کورونا وائرس کا نیا نام کووڈ-19 کیوں رکھا گیا اور یہ کس کا مخفف ہے؟ یہ دراصل 3 الفاظ کورونا وائرس ڈیزیز کا مخفف ہے اور اس کے ساتھ لگا 19 سال 2019 کی غمازی کرتا ہے۔ سال 2019 سے شروع ہونے والی کورونا وائرس کی اس موذی وبا کے لیے اس نام کا انتخاب عالمی ادارہ برائے صحت ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کیا۔ فیکٹ نمبر 10، جانوروں کی دنیا میں چیتا سب سے زیادہ سپیڈی مانا جاتا ہے۔ چیتے کی سپیڈ 93 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ مچھلیوں کی دنیا میں ایک مچھلی جس کا نام سیل فش ہے، یہ سب سے زیادہ سپیڈ رکھتی ہے۔ اس کی سپیڈ 110 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ یہ سب سے تیز تیرنے والی مچھلی ہے۔ فیکٹ نمبر 11، دوستو یہ بہت ہی انٹرسٹنگ اور امیزنگ فیکٹ ہے۔ اس کو شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے ان کا بہت شکریہ، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے اس طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن سے نوٹیفیکیشن فار آل پر کلک کر لے۔ تاریخ کا خطرناک کردار جسے تیز زہر دیا گیا، گولیاں ماری گئی لیکن وہ نہ مرا، اسے شیطانوں کا پیر، دنیا کا بدترین گناہگار اور بدخصلت ترین انسان گردانا جاتا ہے۔ راسپوٹین اس شخص کا نام ہے۔ اس نے گزشتہ صدی کے شروع میں روس کے زار حکمرانوں کو اپنی مٹھی میں قید کر رکھا تھا، جبکہ زار خاندان کی بادشاہت کے زوال کی بنیاد بھی اسی نے رکھی۔ راسپوٹین مختلف قوتوں کا ماہر تھا۔ وہ جس کسی کے زخم پر اپنا لعاب دہن لگاتا تو اس کے زخم مند ہو جاتے۔ لوگ اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی جرت نہیں کرتے تھے۔ وہ عورتوں کا رسیہ تھا۔ اس کی غیر معمولی جنسی قوت کا ذکر ہمیشہ زبان زدے عام رہا۔ شاہی خاندان زار پر جب اس کا اثر بڑھ گیا تو سلطنت کے معاملات میں اس کی دخل اندازی کرنے سے اس کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ راسپوٹین کھانے کی میز پر بیٹھا تھا اور شہزادہ فلیکس فوجی وردی میں ملبوس اس کے سامنے کرسی پر بازو رکھے کھڑا رہا۔ میز پر کیک کے ٹکڑے اور ریڈ وائن کی بوتل رکھی تھی۔ شراب اور کیک میں بڑی مقدار میں سائنائڈ جیسا مہلک زہر ملایا تھا۔ راسپوٹین نہ صرف کیک کھا گیا بلکہ شراب بھی پی گیا اور مرنے کی بجائے کرسی پر بیٹھ کر مسکراتے ہوئے فلیکس سے باتیں کرتا رہا۔ یہ دیکھ کر فلیکس بوکھلا گیا اور اس سے اجازت لے کر واپس اپنے کمرے میں موجود دوستوں کے پاس گیا اور ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور فیصلہ کیا کہ اس کو صبح ہونے سے قبل مارنے کے لیے گولیاں مار دی جائیں۔ چنانچہ فلیکس واپس تہہ خانے میں پہنچا اور راسپوٹین پر فائر کھول دیا جس سے وہ زمین پر گر گیا۔ کچھ دیر کے بعد جب فلیکس اس کو چیک کرنے کے لیے پاس آیا کہ یہ مر چکا ہے تو یوں ہی شہزادہ اس کے قریب پہنچا تو راسپوٹین نے آنکھیں کھول کر فلیکس کو گریبان سے پکڑ کر گالیاں دینا شروع کر دی۔ فلیکس نے بمشکل خود کو اس سے چھڑایا اور محل کے اندر بھاگ گیا۔ جب راسپوٹین زخمی حالت میں تہہ خانے کی سیڑھیاں چڑھ
चढ़कर लंगड़ाता हुआ दरवाजे से बाहर निकल गया। फ्लेक्स और उसके साथियों ने उसका पीछा करके उस पर मजीद गोलियां चलाईं और फिर उसे पकड़कर बिस्तर में लिपेटा और वजन से बांधकर दरियाए मीका में फेंक दिया। 4 दिन बाद रास्पुटिन की लाश दरियाए नेवा से मिल गई और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से जो वजह मौत की सामने आई वो जहर खुआनी से न थी और न ही गोलियां खाने से, बल्कि पानी में डूबने से थी। और इस तरह ये पुरस्कार किरदार मरते मरते भी दुनिया को हैरानो परेशान छोड़ गया। फैक्ट नंबर 12, पाकिस्तान के साबिक मायानाज क्रिकेटर और मौजूदा कमेंटेटर रमीज राजा एक मैच में सेंचुरी बनाने के बावजूद भी कप्तान इमरान खान ने उन्हें गालियां दी। भारत के खिलाफ जयपुर में एक मैच खेला गया जिसकी पहली इनिंग्स में वो अच्छी खासी बैटिंग कर रहे थे। इस विकेट पर गेंद बहुत ज्यादा स्पिन हो रहा था तो वो स्वीप शॉट मार रहे थे जिसकी वजह से बाल बार बार टॉप एज हो रही थी। 12वां खिलाड़ी ग्लव्स के बहाने कप्तान का पैगाम लेकर आया। उसने रमीज राजा को कहा, आप जो शॉट खेल रहे हैं उस पर आउट हो सकते हैं, अब ये शॉट नहीं खेलनी। ये कहकर वो वापस चला गया। रमीज राजा ने उस इनिंग्स में सेंचुरी बनाई जिसके बाद भारत ने दूसरा गेंद लिया। नई गेंद लेते ही कपिल देव ने बॉलिंग शुरू की। इसी दौरान रमीज आउट होकर पवेलियन लौट गए। वो अभी ड्रेसिंग रूम से काफी पीछे थे कि दरवाजे से गालियां पड़ना शुरू हुई। वो हैरान रह गए, सेंचुरी के बावजूद भी गालियां क्यों पड़ी। ये बात उन्हें बाद में पता चली कि इमरान खान की कपिल देव से बहुत ज्यादा लगती थी और गुस्सा भी इसी बात पर था कि वो कपिल देव से क्यों आउट हुए। दोस्तों, ये था हमारा आज तक का साथ। अगली वीडियो आने तक इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।